नाज़िर ग्रामी, फरिश्ते अल्लाह रब्बुल आलमीन की वो मखलूक है कि जिन्हें सबसे पहले पैदा किया गया। फरिश्ते नूरानी मखलूक है और इनकी असल शक्ल सूरत में इनका दुनिया भर जाहिर होना सिर्फ अंबिया और रसूलों के लिए था और इसके अलावा किसी के लिए ये मुमकिन नहीं कि वो फरिश्तों को उनकी असल हालत में देख सके। यही वजह है कि हमारे इर्द गिर्द लातादाद फरिश्ते अपने कामों में मसरूफ रहते हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से उन पर जो ड्यूटी लगा दी गई वो उसको अहसन तरीके से पूरा भी करते हैं। लेकिन प्यारे दोस्तों, हम इंसानों को वो दिखाई नहीं देते। ये भी कानून कुदरत है कि अगर कोई फरिश्ता इंसानी शक्ल इख्तियार कर ले तो फिर इंसान उसे देख सकते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजालिस मुबारका में हजरत जिब्रील अमीन जब भी हजरत दया कल्बी की शक्ल इख्तियार करके आते तो दीगर सहाबा में जिब्राइल अमीन को हमेशा एक इंसानी शक्ल में ही देखा है और कभी उन्हें पहचान नहीं सके। ये यही वजह है कि वो हमेशा यही समझते रहे कि उनके साथी सहाबी ही उनके साथ मौजूद हैं, जबकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब तक सहाबा को खुद न बताया, इस हकीकत से पर्दा न उठाया तो सहाबा को कभी शक तक न गुजरा कि उनके साथ अल्लाह के एक फरिश्तों के सरदार मौजूद होते हैं। लिहाजा इससे बात साबित हो जाती है कि जब कोई फरिश्ता इंसानी शक्ल में इस जमीन पर उतरेगा तो इंसान अपनी दोनों आंखों से उसे देख तो सकता है, लेकिन इंसान को ये इल्म न होगा कि ये फरिश्ता है या फिर उस जैसा इंसान ही है। नाज़िर ग्रामी, आज की इस वीडियो में उन तमाम तर वाक़यात पर रोशनी डाली जाएगी कि जब इस दुनिया पर फरिश्ते अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानी शक्ल में भेजे तो इंसानों ने न सिर्फ उन्हें अपनी आंखों से देखा बल्कि उन्हें रिकॉर्ड भी कर लिया गया। लिहाजा आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा और उससे पहले अगर आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन पर क्लिक करके साथ में लगे बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो की अपडेट्स आपको बर वक्त मिलती रहे। नाज़िर ग्रामी, इस्राइल का इस वक्त यरूशलेम पर कब्जा है। एक शख्स ये बताता है कि रात गए वो शहर के नज़ारे को रिकॉर्ड कर रहा था कि अचानक आसमान से एक रोशनी का गोला नीचे आया और इस शख्स के सामने वो मंदिर के गुंबद पर तेज रोशनी डालते हुए नजर आया। वो तेज रोशनी उसी पल वहां से ऐसे गायब हुई कि जैसे कोई इंसान नुमा चीज को पर लगे थे और उसको किसी ने देखा हो तो वो छुप गई हो। फिर वो थोड़ी ही देर के बाद बड़ी तेजी के साथ ऊपर आसमान की जानिब उठी और कहीं और गायब हो गई। ये नजारा उस वक्त वहां मौजूद सैकड़ों लोगों ने उस वक्त अपनी आंखों से देखा और न सिर्फ उन्होंने देखा बल्कि इसको रिकॉर्ड भी कर लिया गया। नाज़िर ग्रामी, इसी तरह अजरबैजान के शहर में भी ऐसी ही एक वीडियो सामने आई। रिकॉर्डिंग करने वाले जब कैमरा नमाजियों की जानिब छुपाया गया तो उसमें एक सफेद रंग की कोई चीज रिकॉर्ड हो गई क्योंकि उसकी पोजीशन इस तरह थी जिस तरह मुसलमान बैठकर सजदा करते हैं और नमाज अदा करते हैं और फिर सलाम फेरने के लिए जिस तरह बैठ जाते हैं, और ये सफेद चीज भी वैसे ही बैठी थी। लेकिन जब इस वीडियो के बाद अजान जूम करके पूरी तसल्ली के साथ देखा गया तो मालूम हुआ कि शायद ये कोई इंसान नहीं बल्कि कोई नूरानी मखलूक थी। अब प्यारे दोस्तों, भारत में भी एक ऐसा वाकया पेश आया जहां दो लोग तस्वीर बना रहे थे। उन्हें आसमान में कुछ उड़ता हुआ नजर आया और वो लोग डरकर चीखें मारने लगे कि यहाँ पर कुछ मौजूद है, लेकिन चंद ही लम्हों के बाद वहां जो भी था वो गायब हो जाता है। और इसके मुतालिक पहले पहले कुछ लोगों का ये कहना था कि ये एडिटेड और फेक वीडियोस होते हैं, लेकिन फिर एक मौक़िफ़ भी सामने आया कि वहां पर मौजूद कुछ लोग सोशल मीडिया पर सामने आए और उन्होंने इसकी हकीकत का एतराफ़ किया कि हमने अपनी आंखों से ये सब कुछ होते हुए देखा है। और ये वीडियो का सिलसिला आज से नहीं बल्कि शुरू से है। पहले ब्राजील की एक वीडियो भी सामने आई थी। एक शख्स आसमान में उड़ते हुए परिंदों की वीडियोस बना रहा था, लेकिन जब बाद में उसने इस वीडियो को बड़े गौर से देखा और जो है उसको पूरे इंसान के साथ देखा तो मालूम हुआ कि वो परिंदे नहीं थे बल्कि वो तो कोई और जिस्म था जिनके साथ पर लगे हुए थे और वो उन परों की मदद से आसमान में
اڑتے دکھائی دے رہے تھے۔ پیارے دوستو، اسی طرح 2010 میں خانہ کعبہ کے اوپر ایک سفید رنگ کی روشنی والی کوئی چیز آ کر بیٹھ جاتی ہے جسے لاکھوں لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، لیکن سوال پھر وہی ہے کہ کیا یہ فیک ہوتی ہیں یا نہیں۔ ناظرین گرامی، یہ بات یاد رہے کہ ہر مسلمان کے ایمان کا حصہ ہے کہ وہ یہ بات تسلیم کرتا ہے کہ فرشتے اللہ کی مخلوق ہے اور وہ ان پر ایمان لے کر آتا ہے۔ قرآن و حدیث میں بھی آتا ہے کہ فرشتے زمین پر آتے ہیں۔ جس طرح اللہ اور ان کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ضروری ہے، اسی طرح فرشتوں پر بھی ایمان لانا ضروری ہے۔ اور قرآن حکیم میں تو 88 مرتبہ فرشتوں کا ذکر موجود ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد ہے کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ رحمان فرشتوں کی شکل میں اولاد رکھتا ہے، بلکہ فرشتوں تو اللہ کے بندے ہیں جنہیں عزت بخشی گئی اور وہ اس سے آگے بڑھ کر کوئی بات نہیں کرتے اور اسی کے حکم پر وہ عمل کرتے ہیں۔ تو ناظرین گرامی، فرشتے تو ایک حقیقت ہے جن کو کسی طور پر جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ اب اسی طرح ایک اور واقعہ بھی پیش آیا جو آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ بیان یہ کیا جاتا ہے کہ کوہستان لبنان کے رہنے والے ایک بزرگ ایک دن جامع مسجد میں حوض کے کنارے بیٹھے وضو کر رہے تھے۔ اتفاق سے ان کا پاؤں کچھ اس طرح سے پھسلا کہ وہ حوض کے اندر گر گئے اور لوگوں نے انہیں بسس دشواری پانی سے نکالا۔ بعد میں ایک شخص ان کے پاس آیا اور ادب کے ساتھ سوال کیا کہ حضرت مہربانی کر کے یہ تو بتائیے کہ آج کی پہلی حالت میں اس قدر فرق کیوں نظر آ رہا ہے؟ مجھے یاد آتا ہے کہ ایک بار جناب کے ساتھ سفر کر رہا تھا۔ ہمارے سفر میں ایک دریا آیا کہ بغیر کشتی اور پل کے اس طرح سے آپ نے پار کر لیا کہ جناب کے پیروں کے نیچے بھی کوئی پانی کا قطرہ موجود نہیں تھا، جبکہ آج یہ حالت دیکھی گئی کہ جناب ایک معمولی سے حوض میں گر پڑے اور باہر خود بھی نہ نکل سکے۔ بزرگ نے سوال سن کر کچھ دیر غور سے اس شخص کو دیکھا، خاموش رہے، پھر فرمایا کہ اے عزیز، اس سلسلے میں پیغمبر برحق جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان قابل غور ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کبھی میری یہ حالت ہوتی ہے کہ براہ راست اللہ پاک کی قرب کا شرف حاصل ہوتا ہے، حضرت جبرائیل امی بھی واسطہ نہیں بنتے۔ ان فرمان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لفظ کبھی ارشاد فرما کر اس جانب اشارہ کر دیا کہ کبھی ایسا بھی ہوتا۔ اس طرح حضرت یعقوب علیہ السلام کے بارے میں بھی تم نے سنا ہوگا کہ ایک وقت وہ تھا کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے انہیں کنویں میں گرا دیا تھا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو معلوم نہ ہو سکا تھا کہ ان کا پیارا بیٹا کہاں ہے، اور پھر ایک وقت ایسا آیا کہ انہوں نے سینکڑوں کوسوں دور سے جناب یوسف علیہ السلام کے کرتے کی خوشبو سونگھ لی تھی۔ ان کا ارشاد ہے کہ حالت ہماری برقِ ضیابار کسی ہے، ظاہر ہوئی کبھی کبھی روح پوش ہو گئی، کھلتے ہیں لوہے دل پہ کبھی آسمان کے راز، ہوتی نہیں کبھی ہمیں خود سے آگاہی۔ اس حقائق میں حضرت سعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات بتائی کہ انبیاء اور اولیاء سے جو معجزات اور کرامات ظاہر ہوتی ہیں، ان کا انحصار ان کی ذاتی کوشش یا اپنے کمالات پر نہیں، بلکہ یہ سخت کچھ اللہ پاک کی طرف سے کرم آتا ہوتا ہے، اور ہم فرماتے خدا ہی کچھ مقدس ذات ہے۔ اور ناظرین گرامی، یہ ہماری چھوٹی سی کاوش تھی جس سے ہم آپ کو یہ پیغام پہنچانا چاہتے تھے۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔